अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज कुछ मेरी जगह चेंज है जहाँ से मैं आपसे अक्सर बात करता हूँ। बहरहाल ख़बर मेरे पास बड़ी है। ख़बर ये है कि इमरान खान साहब के आसपास जो लोग मौजूद हैं वो उनको ये बावर करवाने पे और ये मशवरा उनको बार बार दे रहे हैं कि आपने जो मज़हब का मसाला अपने पूरे बयानिए के अंदर भरा हुआ है, इसके अंदर एक स्टेप आगे जाया जाए और एक किसी रूहानी शख्सियत और मजहबी शख्सियत के बारे में ये दावा किया जाए कि वो आपको या आपके करीबी साथियों को ख्वाब में आकर ये बिशारत देकर गई हैं कि आप एक अजीम तरीन लीडर हैं और आपके जो मुखालफीन हैं वो मलून हैं और उनको किसी सूरत भी हक़ हुक्मरानी नहीं है, और जो ये मस्जिद नबवी के अंदर जो वाक़या हुआ है उसका भी जवाब जो है वो इसी ख्वाब के अंदर हासिल कर लिया जाए। इमरान खान साहब के वो ससुराली रिश्तेदार जो बुशरा बीबी और पाकपतन से ताल्लुक़ रखते हैं और उनके जो करीबी रुफ़का हैं वो बार बार खान साहब को कह रहे हैं कि जनाब ये कर गुज़रें, आप अगर जब ये बात करेंगे तो इस वक्त एक नई बहस पैदा हो जाएगी और एक नई बहस तश्कील दे दी जाएगी कि जो भी रूहानी शख्सियत ख्वाब में आए उनको झुटलाया जाना कैसा है। जब ये पूछा गया कि ये सूरत हाल किस तरफ जाएगी, कौन सी रूहानी शख्सियत होंगी जिनका नाम लिया जा सकता है, जो उनको कहा जा रहा है कि आप ये कह दें, तो इस बारे में ये कहा गया कि जनाब ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ कह दिया जाएगा और खान साहब खुद से कुछ कह देंगे। खान साहब को बाकायदा तौर पे बुशरा बीबी और उनके जो चिल्ला काटने वाली जो पूरी उनकी पलटन है, जो पूरी पलटून है, जिनको वो एक ग्रुप का नाम देते हैं और उसको बड़े मुक़द्दस अंदाज में बुलाते हैं, उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि हम ऐसे वज़ाइफ कर रहे हैं जिससे इमरान खान साहब को ख़ुद ब ख़ुद ऐसे ख्वाब जो हैं वो वईद होंगे जो कि इस नतीजे पर मुंतज होंगे कि उनको कोई रूहानी शख्सियत ख्वाब में आई हैं और उन्होंने ये इशारा किया है कि इमरान खान साहब के जो मुखालफीन हैं वो सब के सब बातिल और इमरान खान साहब जो हैं वो सब के सब हक़ पर हैं। अभी आपने हाल ही में जो है इमरान खान साहब की एक वीडियो देखी होगी। मैं आपको चाहता हूं कि हम वो वाला आपको टुकड़ा फिर दोबारा भी दिखाएं, और उस वीडियो के अंदर इमरान खान साहब पैगंबर इस्लाम का जो है वो, और बल्कि पैगंबर खुदा जितने भी गुजरे हैं उनका हवाला दे रहे थे, और उनका हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि जितने भी पैगंबर आए उनका जो पैगाम था वो फिर वो उन्होंने लोगों को दिया, लोगों ने आगे तक पहुंचाया। तो या कोई भी इमरान खान साहब का सपोर्टर या जो अरशद शरीफ ब्रांड सहाफ़ी कहलाए जाते हैं, सो कॉल्ड सहाफ़ी, वो चाहे जो मर्ज़ी कह लें, उसके ऊपर जो मर्ज़ी तावील पेश कर लें, हकीकत ये है कि इमरान खान साहब ने अपने आप को पैगंबर खुदा के साथ रिलेट किया और उन्होंने एक तशबीह दी, और उस तशबीह के बारे में जो है मैं आपको बताते हैं कि उलमा की क्या राय है, लेकिन पहले जो है ज़रा देखें खान साहब ने क्या कहा था। आपने अब से आपने कोई रेस्ट नहीं करना, आपने तबलीग करनी है, अपने इलाकों में जाना है। फिर से मैं कहता हूँ, लोगों को आपने बेदार करना है, शऊर देना है कि पाकिस्तान इस फैसला कुन वक्त पे खड़ा है। सब ने इस तहरीक में शिरकत करनी है। ये शिरकत है पाकिस्तान के मुस्तकबिल की, और मैं आप सबको आज ये कहना चाहता हूँ कि आपके लिए कोई रेस्ट नहीं है। ईद वाले दिन भी ईद भी मिले, आप जब ईद पढ़े, ईद मिले, जब नमाज के बाद ईद मिले तो कान में कहें हकीकी आज़ादी की जंग लड़नी है हमने। सब देखिए नौजवानों, मेरी बात सुन लें, कभी भी कोई आपको आज़ादी लेके नहीं देता। कौम अपनी आज़ादी खुद जद्दोजहद से देती है, अपनी आज़ादी के लिए जहाद करती है। इसलिए आपने कोई रेस्ट नहीं करना। और मैं आज सबको आज कहना चाहता हूँ कि 20 लाख लोग कम अज़ कम मैं इस्लामाबाद में चाहता हूँ जब मैं कॉल दूँगा। इंशाअल्लाह हर शहर जाऊंगा, पाकिस्तान हर शहर में जाऊंगा, अपने लोगों को तैयार करूंगा इस्लामाबाद के लिए।
मैं परसों मुल्तान जा रहा हूँ, ईद की छुट्टियों के बाद फिर मैं निकल जाऊँगा, सारे पाकिस्तान जाऊँगा, अपने लोगों को तैयार करूँगा इस हकीकी आज़ादी की जंग के लिए। और मैं आखिर में आज अपनी मीडिया के लोगों से पूछना चाहता हूँ, अपने लिबरल जो कि मीडिया की आज़ादी की बात करते हैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि क्या हमारे ज़माने में कभी इस तरह का मीडिया ब्लैकआउट हुआ जो आज तहरीक इंसाफ से हो रहा है? क्या अब आज़ादी राय किधर गई? किधर गई आज़ादी मीडिया? किधर गया? हमारे ज़माने में 80% जो प्रोग्राम्स होते थे वो हमारी गवर्नमेंट के खिलाफ होते थे। आज क्यों मीडिया का ब्लैकआउट कर दिया है? सबसे बड़ी बात यह कि क्या वजह है कि जो साजिश का हिस्सा अनजाने में बने, ये जो लोगों ने जो लोटे बने, पैसे लेके अपने ज़मीर बेचे, शायद इनको नहीं पता था। हमने हालांकि पार्लियामेंट में इनको दावत दी कि पार्लियामेंट की सिक्योरिटी कमेटी में आए, हम आपको ये मुरासला दिखाते हैं। वो हमने आज सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को भी भेजा है, प्रेसिडेंट के पास भी है। सबको पता होना चाहिए कि अब तो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की जो शहबाज शरीफ ने मीटिंग की, उसमें भी उनको तस्लीम करना पड़ा कि ये मुरासला जेन्युइन है, ये फेक नहीं है। तो हो सकता था कि इन लोगों को पता ना हो। शहबाज शरीफ को और आसिफ जरदारी को, नवाज शरीफ, उसने तो सबसे ज़्यादा साजिश पे उसने लंदन में बैठ के की थी, और फजल रहमान को, इन सब को पता था कि ये मुरासला असल में अमेरिका के साजिश के हिस्से थे। ये तीनों थ्री स्टूजेस साजिश का हिस्सा थे। लेकिन हो सकता है कि ये जो लोटे थे इनको ना पता हो। लेकिन मैं ये आज कहता हूँ, मैं पाकिस्तान की अदालतों से भी पूछता हूँ और मैं इलेक्शन कमीशन से भी पूछता हूँ कि क्या है इतनी बड़ी साजिश हुई पाकिस्तान से, और ये लोगों ने अपने ज़मीर बेचे, 20-20, 25 करोड़ रुपए के लेके इन्होंने इस साजिश का हिस्सा बने, गवर्नमेंट को गिराने में इन्होंने पूरा हिस्सा लिया। तो क्या पाकिस्तान का इंसाफ का निज़ाम कोई इनके ऊपर स्टेप नहीं लेगा? क्यों नहीं इसके ऊपर फौरी तौर पे डे टू डे हेयरिंग की गई? ये क्या हम मिसाल दे रहे हैं अपनी आने वाली नस्लों को, अपने बच्चों को क्या मिसाल दे रहे हैं कि पार्लियामेंट में वो लोग बैठे हुए हैं, ऐसे लोग हैं जो पैसे लेके अपने हल्के के लोगों से भी गद्दारी करते हैं, अपने मुल्क से भी करते हैं, अपने आइन से भी करते हैं, कानून की भी खिलाफ वर्जी करते हैं। इनके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया जाएगा। और क्यों इतनी देर लग रही है? ये सारी कौम की डिमांड है, इलेक्शन कमीशन से भी, अपनी अदलिया से भी, कि डे टू डे हेयरिंग करके इनके खिलाफ एक्शन लिया जाए। और मैं आखिर में दो चीज़ें और कहना चाहता हूँ। मैं इसलिए चाहता हूँ, आपकी सबकी जिम्मेदारी है, सुने, जिम्मेदारी है आपकी कि आपने कोई रेस्ट नहीं करना, आपने तबलीग करनी है, अपने इलाकों में जाना है। फिर से मैं कहता हूँ, लोगों को आपने बेदार करना है, शऊर देना है कि पाकिस्तान इस फैसला कुन वक्त पे खड़ा है। सब ने इस तहरीक में शिरकत करनी है। ये शिरकत है पाकिस्तान के मुस्तकबिल की। और मैं आप सबको आज ये कहना चाहता हूँ कि आपके लिए कोई रेस्ट नहीं है। ईद वाले दिन भी ईद भी मिले, आप जब ईद पढ़े, ईद मिले, जब नमाज के बाद ईद मिले तो कान में कहें हकीकी आज़ादी की जंग लड़नी है हमने सब।
جی آپ نے دیکھا خان صاحب نے کیا کہا تھا اس کے بارے میں، جو انہی کے مشیر رہے ہیں طاہر اشرفی صاحب نے جو ہے وہ بڑا کلیئر الفاظ میں کنڈیم کیا، بلکہ اس پہ غم و غصے کا بھی اظہار کیا، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ آپ چاہے مولانا طارق جمیل سے ہی پوچھ لیں، کیونکہ آپ مولویوں کے اندر تو ان کے علاوہ کسی کو پوچھتے نہیں، آپ نے جو کیا وہ غلط ہے اور کسی صورت بھی جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ طاہر اشرفی نے کیا کہا ہم آپ کو وہ بھی سنوا دیں تاکہ ریکارڈ کے اوپر رہے، اور پھر میں آپ کو فردر تفصیل کچھ اس گفتگو کی دوں جو کہ گفتگو آج کل بنی گالہ کے حلقوں کے اندر ہو رہی ہے اور خان صاحب کو کنونس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم۔ میں مدینہ منورہ کی طرف اپنے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے دربار میں حاضری کے لیے آ رہا تھا۔ جب مدینہ منورہ پہنچا تو خان صاحب کی ایک ویڈیو مجھے کسی نے بھیجی ہے۔ عمران خان صاحب، یہ باتیں میں آپ کو کئی بار عرض کر چکا ہوں، تنہائی میں بھی اور اجلاسوں میں بھی، کہ اسلام کے حوالے سے، مسلمانوں کے مقدسات کے حوالے سے، انبیاء کے حوالے سے جب آپ گفتگو کریں تو کسی سے مشورہ کر لیا کریں، یا رہنمائی لے لیا کریں، یا پڑھ لیا کریں۔ خان صاحب، انبیاء تو انبیاء ہیں، ہم تو اصحاب رسول و اہل بیت اور اولیاء اللہ کے گوڑوں کی ٹاپوں کے نیچے جو ذرے آتے ہیں ان سے بھی گئے گزرے لوگ ہیں۔ انبیاء کے ساتھ تشبیہ دے کے اپنے پیغام کو پھیلانے کی بات کرنا خان صاحب درست بات نہیں ہے۔ جس سے مرضی پوچھ لیں، مولانا طارق جمیل سے ہی پوچھ لیں، کیا یہ تشبیہ درست ہے؟ خدا کے لیے، اپنے آپ کو لاکھوں کروڑوں لوگ سنتے ہیں، نوجوان نسل آپ سے متاثر ہوتی ہے، آپ بنیادی اسلامی جو مقدسات ہیں ان پر حملہ آور تو انبیاء ہیں، ہم تو اصحاب رسول و اہل بیت اور اولیاء اللہ کے گوڑوں کی ٹاپوں کے نیچے جو ذرے آتے ہیں ان سے بھی گئے گزرے لوگ ہیں۔ انبیاء کے ساتھ تشبیہ دے کے اپنے پیغام کو پھیلانے کی بات کرنا خان صاحب درست بات نہیں ہے۔ جس سے مرضی پوچھ لیں، مولانا طارق جمیل سے ہی پوچھ لیں، کیا یہ تشبیہ درست ہے؟ خدا کے لیے، اپنے آپ کو لاکھوں کروڑوں لوگ سنتے ہیں، نوجوان نسل آپ سے متاثر ہوتی ہے، آپ بنیادی اسلامی جو مقدسات ہیں ان پر حملہ آور نہ ہوں، دانستہ یا نہ دانستہ آپ جو گفتگو اس طرح کی کر جاتے ہیں وہ نقصان دہ ہے، اس سے آپ کی اپنی شخصیت بھی تباہ ہوتی ہے، اس سے ہماری دل آزاری بھی ہوتی ہے۔ انبیاء، پوری کائنات کی انسانیت مسلمان جمع ہو جائیں تو کسی صحابی کے پاؤں کی خاک کے برابر نہیں ہو سکتے، اور سارے صحابہ جمع ہو جائیں تو وہ کسی نبی کے برابر نہیں ہو سکتے۔ آپ تشبیہ دیتے ہوئے خیال تو کر لیتے۔ مجھے پتا ہے یہ میری بات بری لگے گی، لیکن خان صاحب یہ ایسی باتیں تو میں آپ سے اس وقت بھی عرض کرتا رہا، اور ایک گزارش ہے خان صاحب، اپنے لوگوں کو سمجھائیں رمضان کے مقدس ایام۔ جی ناظرین، آپ نے یہ سنا، خان صاحب کو یہ کہا جا رہا ہے کہ دیکھیے ہمارے اسلام کے اندر تو پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم اگر کسی کے خواب میں آتے ہیں تو اس کے بارے میں بھی یہ حکم ہے یا یہ ایک عام تعلیم ہے کہ اگر کوئی شخص اس بات کا دعویٰ کرے کہ میرے خواب میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں تو پھر کوئی بھی مسلمان جو ہے اس کے اوپر یہ لازم ہو جاتا ہے کہ وہ اس کو جھٹلا نہیں سکتا، یعنی آپ اس کو جھٹلا نہیں سکتے، کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث جو ہے اس کو بار بار کوٹ کیا جاتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر میں کسی کے خواب میں نظر آؤں یا اگر اس کو یہ خواب کے اندر یہ بشارت ہو کہ یہ میں ہوں تو وہ میں ہی ہوں گا، کوئی شیطان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے شکل مبارک میں یا کسی اور حلیہ مبارک کے اندر
نہیں آ سکتا، کوئی بھی جو فسادی جو کوئی چیز ہے وہ نہیں آ سکتی، فاسد چیز جو ہے وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا روپ نہیں دھار سکتی. تو یہ ایک خاصہ ہے، وسیع خاصے اور اسی ایمانی جو ہمارے سٹرکچرز موجود ہیں ان کو عمران خان صاحب کو استعمال کرنے کا نیا مشورہ دیا جا رہا ہے. ان کو کہا جا رہا ہے کہ ٹمپریچر انہوں نے گیج کیا ہے پیغمبر خدا والی بات کر کے، اتنا بڑا ریئیکشن جو ہے ان کے اوپر نہیں آیا. مسجد نبوی کے معاملے کے اوپر ریئیکشن زیادہ بڑا ہے. خان صاحب کے اوپر ایک پرچہ ابھی تک درج ہو چکا ہے فیصل آباد کے اندر. کوئی اور ہم ایسا مذہبی بیانیہ گھڑنے کی کوشش کریں اور اس کو نیشنلزم کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کریں جو ہٹ ہو جائے، ریفیوٹ ہو جائے، اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم ایک ایسا بیانیہ لے کر آتے ہیں کہ جس کے اوپر ہر مسلمان جس کا صاحب ایمان ہے جو وہ کوشچن کرنے سے پہلے ایک بار دائیں بائیں شائیں ضرور دیکھے اور ایک بار وہ یہ بھی دیکھے کہ وہ اس کو کس طریقے سے جھٹلا سکتا ہے. اور چونکہ جب اس کو جھٹلایا نہیں جا سکے گا تو اٹ ول کریٹ لارجر امپیکٹ ان فیور آف خان صاحب. دوسری جانب خان صاحب کے کچھ اچھے دوست جو ان کے بارے میں سنسیئر ہیں وہ ان کو یہ بات سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ خان صاحب اس حد پر مت جائیے گا، آپ اس حد پر جائیں گے یہ والی بات آپ کریں گے اور پھر وہ مذاہب کی بات آ جائے گی اور اس کے بعد جب سیاسی بیانیہ بنے گا تو جو اسلام کے مقدسات ہیں وہ بھی شاید ریفیوٹ ہو جائیں. تو خان صاحب اس شش و پنج میں اس وقت مبتلا ہیں کہ وہ اس طرف جائیں یا نہ جائیں. اگلے دنوں کے اندر آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب اگر بہت اوپر جا کر کسی مقدس ترین ہستی کے اوپر بات کریں یا نہ کریں تو سیکنڈ لیول کے اوپر جو ہماری مقدس ترین ہستیاں ہیں، سیکنڈ ٹیئر کے اندر جو لوگ موجود ہیں جس میں جو ہے بڑے بڑے پیر حضرات جو ہیں وہ بڑی بڑی جو روحانی شخصیات ہیں جن کے نام کے ساتھ اعظم لگا کرتا ہے، ان کے بارے میں بھی یہ فرمایا جا سکتا ہے کہ جناب یہ خواب میں آئے اور انہوں نے وعید جو ہے دی ہے. سو اسٹے ٹیون اور دیکھتے رہیں کہ خان صاحب کیسے کیسے پلٹے کھاتے ہیں اور کیا کیا باتیں وہ کرتے ہیں. بہت شکریہ.